अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करता हूँ आप लोग दुनिया में जहाँ भी मौजूद हैं खैरियत से हैं, खुश हैं और आपकी ज़िंदगी बेहतर गुजर रही है। दुआ करेंगे अल्लाह ताला मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स को, ख़ास तौर पे बिलाल साहब को, मुझे हम सबको सेहत दे, ज़िंदगी दे और हमारे मामलात में आसानियाँ फरमाए। अगर आप में से किसी ने भी अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मुझे सपोर्ट करने के लिए सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर हो सके तो अपने जानने वालों में, अपने सर्कल में, अपनी कम्युनिटी में इस चैनल को इंट्रोड्यूस करवाएं। अच्छा गाइस, आज की ये जो कहानी है ये बड़ी डिफरेंट कहानी है और जब ये कहानी मैंने पढ़ी तो ये पढ़ने के बाद एक लम्हे के लिए मैंने सोचा कि अल्लाह ना करे हम में से किसी के साथ कोई इस तरह का वाक़या पेश आ जाए तो हमारे लिए ना सिर्फ अपने आसाब पे काबू रखना मुश्किल हो जाएगा, बल्कि हो सकता है कि इस सिचुएशन को हम टैकल ही ना कर पाएँ। ये कहानी जमशेद साहब की कहानी है और ये कहानी उस दौर की कहानी है जब 1992-93 चल रहा था और कराची के अंदर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन जारी और सारी था। जमशेद भाई बताते हैं कि मेरा जो काम था या मेरा जो रोज़गार था वो 3 हट्टी से कुछ मस्जिद आगे जाके था और अक्सर ऐसा होता था कि जब मैं फ्री होता तो रात के कभी 10 कभी 11 बजे का टाइम हो जाया करता था। अब जो लोग लियाकताबाद के रहने वाले हैं उनको अंदाज़ा होगा कि 3 हट्टी से ये जो लियाकताबाद का रास्ता है, अगर आप यहाँ पे आएँ तो तकरीबन 35 या 40 मिनट का पैदल का रास्ता है। और अजीब बात यह है कि जब इस रास्ते पे आप गुज़रते हैं तो आपको एक नाले का भी सामना करना पड़ता है। और उस दौर की अगर आप बात करें तो उस दौर में जो सियासी तौर पे हालात ख़राब थे तो बमुश्किल ही लोग अपने घरों पे खैरियत से पहुँच पाते थे। खैर, जब मैं अपने काम से फ्री हुआ और फ्री होने के बाद मैंने घड़ी पे निगाह डाली तो 12:15 बजे का टाइम था और मुझे यकीन था कि मैं बाहर निकलूँगा तो एक तो हालात ख़राब हैं, हो सकता है कि कर्फ्यू लगा हुआ हो और फिर दूसरी बात ये थी कि रास्ते में ये जो एरिया था जो मुकम्मल तौर पे सुनसान था, यहाँ पे रात के औकात में उस दौर में लाइट्स भी मौजूद नहीं हुआ करती थीं। हाँ, कभी कभी एक आध कोई लाइट सही कर दी जाती लेकिन वो बाद में ख़राब हो जाती या फिर उसको ख़राब कर दिया जाता। खैर, किस्सा मुख्तसर, जब मैं अपने घर के लिए रवाना हुआ तो मैंने पैदल ही अपने घर की तरफ चलना शुरू किया। मेरी कोशिश थी कि जो रोड वाला रास्ता है इसी रास्ते के ज़रिए मैं खैरियत से लियाकताबाद अपने घर पहुंच सकूं। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा था और जब वो नाले वाला रास्ता मेरे करीब आ रहा था, एक अजीब सी खामोशी सी थी। ऐसा लग रहा था जैसे दूर दूर तक कोई भी मौजूद नहीं है और जो अभी कुछ देर पहले गाड़ियां गुजर रही थी शायद वो भी गुजरना बंद हो चुकी हैं। खैर, जैसे ही मैं नाले के सामने आया या मैंने नाले के साथ साथ चलना शुरू किया तो आपने देखा होगा कि उस दौर में नाले के साथ दीवार मौजूद नहीं थी, तो बआसानी नीचे उतरा जा सकता था या नीचे से कोई भी ऊपर आ सकता था। देखते ही देखते एक कुत्ता नाले की तरफ से आया और बहुत तेज़ रफ्तारी के साथ वो ना सिर्फ मेरी तरफ आया बल्कि मेरे कुछ कदम पीछे आके वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे पीछे चलना शुरू हो गया। एक तो रात का पहर, ऊपर से अंधेरा और तीसरी बात एक कुत्ता अगर आपको फॉलो करना शुरू कर दे या आपकी रफ्तार से आपके पीछे चलना शुरू हो जाए तो आपकी जान पीछे की तरफ ना सिर्फ अटकी रहती है बल्कि आपको अपनी जान का ख़तरा महसूस होना शुरू हो जाता है। वैसे ही कुछ मेरे साथ हुआ कि जब कुत्ते ने मुझे फॉलो करना शुरू किया तो मैंने अपनी रफ्तार को ना सिर्फ बढ़ाया बल्कि रफ्तार बढ़ाते ही मुझे महसूस होने लगा कि जिस रफ्तार से मैंने आगे बढ़ना शुरू कर दिया है या जैसे ही मेरी रफ्तार में इजाफा हुआ है तो वैसे ही उसी रफ्तार से कुत्ते ने भी चलना शुरू कर दिया है। ऐसा लग रहा था वो एग्जैक्टली मुझे फॉलो कर रहा है और जितनी रफ्तार से मैं आगे बढ़ता हूँ या भागना शुरू करता हूँ तो वो भी मेरे पीछे भागता चला आता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे साथ साथ इसको भी इस रास्ते से गुजरने से डर लग रहा हो। ये बहुत सारे ख्यालात और सवालात थे जो मेरे जहन के अंदर मौजूद थे और देखते ही देखते जब अगला मंज़र आया तो वो एक ऐसा मंज़र था जिस मंज़र को शायद मैं अपनी ज़िंदगी में कभी भी भूल नहीं पाऊँगा। ये जो कुत्ता था जो कि मुझसे 2 या 3 फीट के फासले पे पीछे की तरफ मौजूद था, ये एकदम से ना सिर्फ खड़ा हुआ बल्कि कुछ इस तरह से खड़ा हुआ कि इसके 2 पाँव यानी पिछले पाँव ज़मीन के ऊपर मौजूद थे
جبکہ وہ اوپر کی طرف کھڑا ہوا جیسے کہ اس کے پاؤں کو یا اگلے پاؤں کو کسی نے ہاتھوں سے پکڑ کے اوپر اٹھا لیا ہو۔ عجیب بات یہ تھی کہ جب وہ کھڑا ہوا اور کھڑے ہونے کے بعد اس نے بالکل میرے برابر میں آ کے میرے ساتھ ساتھ چلنا شروع کیا، تو اب ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی کتا نہیں ہے بلکہ دیکھتے ہی دیکھتے ایک خوفناک شکل کے انسان میں یا کسی اور مخلوق میں تبدیل ہو چکا ہے۔ بہت ہی جلا ہوا جھلسا ہوا کوئی انسانی چہرہ تھا، اور اس سے زیادہ خوفناک بات یہ تھی کہ اس چہرے کے اوپر جو آنکھیں موجود تھیں وہ بہت زیادہ سفید تھیں، یا ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کی آئی بالز کو اوپر کی طرف چڑھا دیا گیا ہو۔ ایک عجیب الخلقت مخلوق میرے ساتھ میرے برابر میں موجود تھی، اور وہ مجھے کچھ اس طرح سے دیکھ رہی تھی جیسے دیکھتے ہی دیکھتے وہ میری جان نکال دے گی۔ لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کر پاتا یا مجھے نقصان پہنچا پاتا، میں نے کچھ سیکنڈ کے اندر اندر ہی مین روڈ کی طرف چیختے ہوئے بھاگنا شروع کر دیا۔ اب جیسے ہی میں نے چیخنا شروع کیا اور میں مین روڈ کی طرف بھاگتا ہوا آیا، تو مجھے ایسا لگا کہ میرے پیچھے کوئی بھاری قدموں کے ساتھ نہ صرف مجھے فالو کر رہا ہے بلکہ مجھے دھم دھم کر کے اس طرح سے آوازیں آنا شروع ہو چکی تھیں، یعنی یہ جو بھی مخلوق تھی یہ ایگزیکٹلی میرے پیچھے کی طرف موجود تھی اور میں مین روڈ کی طرف بھاگتا چلا جا رہا تھا۔ اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ اگلے ہی لمحے میں نے دیکھا کہ سامنے کی طرف سے ایک پولیس موبائل میری سمت بڑھتی چلی آ رہی ہے، اور جیسے جیسے میں روڈ کی طرف بھاگ رہا تھا اس سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ وہ موبائل کا جو ڈرائیور تھا وہ میری طرف بڑھتا چلا آ رہا تھا، جیسے کہ شاید اس کو لگ رہا تھا میری جان خطرے کے اندر ہے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ جب وہ موبائل ایگزیکٹلی میرے بہت زیادہ قریب آ کے رکی تو اگلے ہی لمحے میں نے پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ اس ڈرائیور کو مخاطب کیا۔ اسی دورانی میں پیچھے کی طرف سے 2-3 پولیس والے میری طرف نکل کے آئے۔ خیر جب میری سانس بحال ہوئی تو میں نے ان کو بتایا کہ ایسے ایسے میں نے ایک مخلوق کو اپنے برابر میں چلتے ہوئے دیکھا تھا، جبکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جب وہ سامنے کی طرف سے آ رہے تھے تو ان کے مطابق پیچھے کی طرف یعنی میرے پیچھے کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ خیر کچھ دیر تک میں ان کے ساتھ کھڑا رہا، اور پھر اچھی بات یہ تھی کہ ان پولیس والوں نے مجھے نہ صرف میرے گھر میری گلی میں چھوڑا بلکہ جب انہوں نے مجھے میرے گھر کے پاس اتارا تو مجھے اس وقت 102 103 بخار ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے جسم پہ کپ کپی طاری ہو چکی ہے اور مجھے شدید سردی کا احساس ہو رہا تھا۔ خیر جب میں گھر کے اندر داخل ہوا، گھر کے اندر داخل ہونے کے بعد میری والدہ نے مجھے دیکھا تو انہوں نے جب یہ واقعہ سنا تو ان کا یہ خیال تھا کہ کوئی چھلاوا تمہارے پیچھے لگ گیا تھا، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تم اس کے نقصان سے یا اس کے شر سے بچ کے خیریت سے واپس آ گئے ہو۔ میرا خیال ہے کہ اس واقعے کے تقریباً 10-12 دنوں تک مجھ پہ مسلسل دم درود کیا گیا، اس کے ساتھ میرا میڈیکلی علاج بھی کروایا گیا، تب کہیں جا کے میری جو طبیعت تھی وہ قدرے بہتر ہوئی، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد سے میں نے اتنی رات میں اپنے کام سے اپنے گھر واپس آنا ختم کر دیا تھا۔ یہ کہانی ایک خاتون کی کہانی ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ ان کا ایگزیکٹلی نام لیا جائے۔ میں ان کا نام فردی طور پہ فرحانہ رکھ لیتا ہوں، اور آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو کہانی ہے مس فرحانہ کی کہانی ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ میں اپنے بہن بھائی اپنے والدین کے ساتھ بہت ہی ہنسی خوشی بہت ہی اچھی طرح اپنی زندگی گزار رہی تھی، سب کچھ بہت ہی اسموتھ چل رہا تھا۔ ہاں زندگی میں ایک پرابلم تھی، اور وہ یہ پرابلم تھی کہ جو ہمارا چھوٹا بھائی تھا جب وہ پیدا ہوا تھا تو اس کے پیدا ہونے کے بعد ہی اس کو کوئی بہت بڑی بیماری تھی، اور ڈاکٹرز کا یہ کہنا تھا کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کی زندگی طویل ہو سکے یا اس کو کسی بھی صورت بچایا جا سکے۔ ظاہر سی بات ہے ہمارے گھر کے جو فائنینشیل پوزیشن تھی وہ بہت مناسب سی تھی، ہم لوگ مڈل کلاس لوگ تھے، تو جو ہمارے پیرنٹس تھے وہ اپنے طور پہ ہمارے بھائی کا بہتر سے بہتر علاج کرانے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ جیسے جیسے بھائی بڑا ہو رہا تھا ویسے ویسے بہت ساری تکلیفات تھیں، بہت سارے پرابلمس تھے جو اس کو فیس کرنا پڑ رہے تھے، اور ہمیں بھی اندازہ تھا کہ جس طرح کے مسئلے یا جس طرح کا درد اس کو ہوا کرتا ہے تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اس کا بچنا ناممکن ہوگا، لیکن زندگی اور موت کا اختیار کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، تو اللہ تعالیٰ جب جس کو چاہے زندگی دے اور جب جس کو چاہے موت دے۔
अब ज़ाहिर सी बात है, हमारा ये जो भाई था, क्योंकि ये सबसे छोटा भाई था, एक तो सारे के सारे घर वाले इसके साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत किया करते थे, और ना सिर्फ इसके साथ मोहब्बत की जाती थी बल्कि इसको सबसे ज़्यादा अटेंशन देने की कोशिश की जाती थी। अच्छा, उन्हीं दिनों इत्तेफाक से मेरी खाला की भी शादी हो चुकी थी, और जैसे जैसे टाइम गुजरा तो हमें पता चला कि हमारी खाला की जिस शख्स के साथ शादी हुई है, उस शख्स के बारे में कहा जाता है कि वो इस तरह का रूहानी इलाज किया करता है। कुछ लोगों का कहना था कि वो ब्लैक मैजिक करता है, कुछ लोगों का ये भी कहना था कि वो सिफली अमल के ज़रिए बहुत सारे काम किया करता है, जबकि एक साहब ऐसे भी थे जो कहा करते थे कि जो हमारे वो खालू हैं, उनके क़ैद में या उनके कब्ज़े में एक चुड़ैल मौजूद है। अब आज के दौर में अगर किसी के साथ इस तरह की बात की जाए तो यकीनन वो इन बातों का मजाक उड़ाया करेगा। लेकिन आप यकीन करें, जैसे जैसे टाइम गुजर रहा था वैसे वैसे बहुत सारी चीज़ें हमें पता चलना शुरू हुई थी। हमें अंदाज़ा हो चुका था कि यकीनन इनके कब्ज़े में कोई बहुत ही पावरफुल एंटिटी मौजूद है। कभी कभी वो इस तरह की बातें बताते, इस तरह के काम करते जो किसी भी तरह इंसान के बस में नहीं हुआ करते थे। जैसे जैसे टाइम गुजर रहा था वैसे वैसे हमारी कोशिश थी कि किसी भी सूरत हमारा ये जो भाई है वो ना सिर्फ बच सके बल्कि इसकी ज़िंदगी किसी भी तरह तवील हो सके। और जाहिर सी बात है, जो आपके पेरेंट्स होते हैं, जब उनको पता हो कि आपके बच्चे की जो तबीयत है वो बाय बर्थ ही ख़राब है, तो वो अपने तौर पे इलाज कराने की या रूहानी इलाज कराने की कोशिश किया करते हैं। बिलाखिर हमारी ज़िंदगी में एक दिन ऐसा भी आया कि मेरी अम्मी ने मेरे खालू से बराह रास्त बात की और उनको कहा कि कुछ इस तरह का इलाज करें कि जो हमारा ये छोटा बेटा है, इसकी जो भी बीमारी है ये मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाए। अब जैसे जैसे मेरे भाई का इलाज शुरू किया गया वैसे वैसे हम लोगों को लग रहा था जैसे सब कुछ अच्छे से अच्छा होता चला जा रहा है, और बिलाखिर एक वक्त ऐसा आया था कि हमें लग रहा था जैसे हमारा भाई मुकम्मल तौर पे या फिर 100% फ़िट हो चुका है। हम बहुत खुश थे, और उसके अवज़ जो भी मुआवज़ा था, या आप कह सकते हैं कि जो भी अच्छा मुआवज़ा था, हमने अपनी खाला के ज़रिए अपने खालू को पहुंचा दिया था। हमारा ये ख्याल था कि हमारे खालू ने जो भी ये काम किया है या जो कुछ पढ़ाई की है ये सिर्फ सरासर उसकी वजह से ही मुमकिन हुआ है। लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरा तो कुछ अजीब तरह की बातें होना शुरू हुई। अक्सर ऐसा होता कि जो हमारा भाई था वो रात के औकात में एक तरफ देख के डरना शुरू कर देता। कभी वो वॉशरूम की तरफ देखता, कभी स्टेयर्स की तरफ देखता, और कभी कभी वो इस तरह की हरकतें करता कि उसको देख के हमें खौफ महसूस होने लगता। उसकी हरकतों से या उसके गैस्चर्स से ऐसा लगा करता था जैसे कि उसको कोई एंटिटी या कोई मखलूक नज़र आया करती है। जब भी हम उससे पूछने की कोशिश करते तो वो बोलता कि वहाँ सामने एक औरत खड़ी हुई है। कभी वो बोलता कि उस औरत की जो आंखें हैं वो लाल कलर की आंखें हैं। कभी वो बोलता कि उस औरत का जो सर है वो उसके तन से जुदा हुआ है। गर्ज के इस तरह की बहुत सारी बातें थीं जो अक्सर भाई हमें बताया करता था, और हम हैरान होते थे कि आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है, ऐसी कौन सी मखलूक है जो उसको नज़र आया करती है। अब जब भी उसको इस तरह की बातें महसूस होती तो हर दूसरे दिन या हर तीसरे दिन हम अपने खालू के पास जाते। जब हम अपने खालू के पास जाते और उसका मुकम्मल तौर पे इलाज करवाते तो वो फिर से नॉर्मल हो जाता। लेकिन जैसे ही 1 महीना गुजरता, 2 महीने गुजरते तो दोबारा से उसको वो औरत नज़र आना शुरू हो जाती। अब जैसे जैसे टाइम गुजर रहा था वैसे वैसे हमें अंदाज़ा हो रहा था कि यकीनन जो मेरा भाई है उसके साथ कोई ना कोई इस तरह की एंटिटी ना सिर्फ चिपक चुकी है, बल्कि हो सकता है कि इसके साथ इस एंटिटी को जानबूझ के चिपकाया गया हो। आमतौर पर इस तरह के जो आमलीन होते हैं वो इस तरह की हरकत करते हैं कि जब भी आप उनके पास इलाज करवाने के लिए जाते हैं तो शुरू में आपका इलाज करते हैं, लेकिन जैसे ही आप फिट हो जाते हैं तो उसके कुछ अरसे बाद वो जानबूझ के इस तरह की मखलूक़ात को आप लोगों के पीछे लगा देते हैं। हमारा भी ये ख्याल था कि हमारे साथ शायद सरासर जो कुछ हो रहा है वो बिल्कुल ऐसा ही है, और इस बात की तस्दीक हमें इस तरह से हुई। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरे बाबा के एक दोस्त थे, वो भी इस तरह का रूहानी काम किया करते थे। तो इत्तफाक से जो मेरे बाबा थे, जब उनकी मेरे बाबा से मुलाकात हुई तो मेरे बाबा ने ये सारा का सारा सिनेरियो उनके सामने पेश किया। जब उन्होंने अपने तौर पे हिसाब लगाया तो उनके मुताबिक हमारे खालू जो हमारे इस छोटे भाई का इलाज कर रहे थे वो जानबूझ के एक चुड़ैल को या इस तरह की मखलूक को हमारे भाई को डराने के लिए भेजा करते थे। खैर, ये जो साहब थे ये काफ़ी अल्लाह वाले थे। इन्होंने अपने तौर पे इधर से भी हमारे भाई का इलाज करना शुरू कर दिया।
اب جیسے جیسے انہوں نے بھی علاج کرنا شروع کیا تو بظاہر ایسا لگ رہا تھا جیسے ہمارے بھائی کی طبیعت دوبارہ سے نارمل ہونا شروع ہو چکی ہے۔ لیکن اسی دورانیے میں ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب ہمارا بھائی اسکول گیا ہوا تھا تو ہمیں اس کے اسکول سے ایک دم سے ایک کال ریسیو ہوئی۔ اس کی جو پرنسپل تھیں وہ بہت زیادہ پریشان تھیں اور وہ کہہ رہی تھیں کہ آپ جلدی سے ہمارے اسکول آ جائیں۔ اب جیسے ہی میرے پیرنٹس نے یہ بات سنی اور جیسے تیسے کر کے جب وہ اس کے اسکول میں پہنچے تو وہاں پہنچ کے میرے پیرنٹس کو پتہ چلا کہ جو ہمارا بھائی ہے وہ مکمل طور پہ بے ہوش ہوا ہوا ہے۔ خیر کچھ دیر تک جب اس پہ دم درود کیا گیا، جب اس کو پانی وغیرہ چھڑکا گیا، تب کہیں جا کے وہ ایک دم سے ہوش میں آیا۔ جب ہمارا بھائی ہوش میں آیا اور ہم نے اس سے پوچھا کہ تمہیں ایک دم سے کیا ہوا تھا، تو پہلے تو وہ ڈرنے لگا، لیکن جب اس کو تھوڑا سا حوصلہ دیا گیا تو وہ کہنے لگا کہ میں اسکول کے واش روم میں گیا تھا، اور جب میں اسکول کے واش روم کے اندر گیا اور میں نے واش روم کو یوز کرنا شروع کیا تو مجھے ایسا لگا کہ میری بیک سائڈ پہ کوئی کھڑا ہوا ہے۔ اب جب میں نے پلٹ کے پیچھے کی طرف دیکھا تو میں نے دیکھا کہ ایک عورت جس کی بہت ہی خوفناک سی شکل ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے اس کی آنکھوں سے یا اس کی گردن سے خون ٹپک رہا ہے، وہ کچھ عجیب طریقے سے میری طرف دیکھ کے مسکرا رہی ہے۔ اب جیسے ہی میں نے اس عورت کو دیکھا تو میں فوراً سے کھڑا ہوا اور میری پوری کوشش تھی کہ کسی بھی طرح یہاں سے باہر نکل کے بھاگ سکوں۔ جیسے ہی میں نے گیٹ کھولنا چاہا تو اس سے پہلے کہ میں گیٹ کھولتا وہ جو بھی مخلوق تھی ایک دم سے میرے سامنے آ گئی۔ اب جیسے ہی وہ عورت میرے سامنے آئی تو میں نے زور زور سے چیخنا شروع کر دیا۔ بھائی بتاتا ہے کہ اس کے بعد مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہے، مجھے بس اتنا یاد ہے کہ تم لوگ یہاں پہ آئے ہو اور تمہارے آنے کے بعد میں تھوڑا سا ہوش میں آیا ہوں۔ اب یہ جو کچھ معاملات تھے یہ سراسر ضد والے معاملات تھے، اور ظاہر سی بات ہے اس کے پیچھے جو بھی ہمارے خالو تھے وہ ایگزیکٹلی انوالو تھے۔ تو ہمارے پاپا نے ان صاحب سے جو کہ پہلے بھی میرے بھائی کا علاج کر رہے تھے ان سے دوبارہ سے ریکویسٹ کی اور دوبارہ سے میرے بھائی کا علاج کرانا شروع کیا گیا۔ آپ یقین کریں کہ جیسے جیسے ٹائم گزرتا چلا گیا ویسے ویسے نہ صرف میرے بھائی کی طبیعت خراب ہوتی چلی گئی، اور ایک دن ایسا آیا کہ ہمارا جو بھائی تھا ہم سب کو اس دنیا میں اکیلا چھوڑ کے دوسری دنیا میں پرواز کر گیا۔ اس کے پیچھے یقیناً اس کی بیماری بھی ہوگی، لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو ہمارے خالو نے ہمارے بھائی کے ساتھ کیا، ہم دعا کرتے ہیں کہ کوئی کسی کے ساتھ بھی یا کسی دشمن کے ساتھ بھی کبھی ایسا نہ کرے۔